जी अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, हमारे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब आपने ज़रूर करना है। लाइक एंड सब्सक्राइब करने का मकसद ये होता है कि हम आपको हमारी वीडियो जल्द से जल्द पहुंचती रहेगी। तो मुकम्मल लाइक एंड सब्सक्राइब कर लें और एक छोटा सा कमेंट भी कर देना ताकि हमारी हौसला अफजाई हो जाएगी। अब चलते हैं वीडियो की तरफ। मेहर ने लॉटरी का टिकट छीन लिया। अमर ने कहा, चोर हो तुम। मेहर हंसी और बोली, साबित करो। मेहर पास में खड़ी थी, तंग जगह। अमर पीछे खड़ा था, धक्का लग गया। मेहर ने मुड़कर घूरा और कहा, अंधे हो क्या? अमर ने कहा, तुम ही रास्ता रोके खड़ी हो। मेहर ने कहा, मुंह संभाल कर बात करो। दोनों में लड़ाई शुरू हो गई। पूरी बस देख रही थी। अचानक मेहर का बैग गिरा और उसमें से लॉटरी का टिकट निकलकर अमर के पाँव में आ गिरा। अमर ने उठाया और कहा, ये क्या है? मेहर ने छपाटा मारा और कहा, मेरा टिकट है, दो अमर। अमर ने कहा, नहीं, ये मेरा है, मैंने पहले देखा। मेहर ने कहा, चोर है। तो कंडक्टर आया और दोनों को उतार दिया बस से। दोनों सड़क पर खड़े हो गए और एक दूसरे को गौर रहे थे, यानी कि तंग हो रहे थे। अमर ने कहा, चलो पुलिस के पास चलते हैं। मेहर ने कहा, चलो, मुझे डर नहीं लगता। दोनों थाने पहुंच गए। हवालदार ने पूछा, क्या मसला है? अमर ने कहा, ये लड़की मेरा टिकट छीन रही है। मेहर ने कहा, झूठ बोल रहा है, ये मेरा टिकट है। हवालदार ने टिकट देखा और कहा, नंबर क्या है? मेहर ने कहा, 7239। अमर ने कहा, गलत नंबर है, 7238 है। हवालदार ने कहा, टिकट पर तो 7239 लिखा है। मेहर जीत गई और मुस्करा दी। अमर ने कहा, ठीक है, रख लो, मगर एक शर्त है। मेहर ने कहा, क्या शर्त? अमर ने कहा, अगर ये टिकट लग गया तो आधे पैसे मेरे होंगे। मेहर ने कहा, पागल हो क्या? अमर ने कहा, लिख लो। फिर अगले दिन लॉटरी का नतीजा आया। मेहर ने टीवी खोला और नंबर देखे, 7239 लगे। 7239 लग गए। मेहर चीख पड़ी और उछलने लगी। अमर को फ़ोन किया और कहा लग गया है टिकट। अमर ने कहा, मुबारक हो। मेहर ने कहा, आधे पैसे लेने आ जाओ। अमर ने कहा,
عمر حیران ہو گیا اور ہنس پڑا۔ میر نے کہا مذاق کر رہی ہے پاگل۔ عمر نے کہا اچھا ڈر گئی تھی؟ میر نے کہا نہیں، سچ میں آدھے پیسے تمہارے۔ مہر کروڑ پتی بن گئی اور عمر کو بلایا اور کہا آج آؤ حساب کرتے ہیں۔ عمر آیا اور کہا مجھے پیسے نہیں چاہیے۔ میر نے کہا کیوں؟ عمر نے کہا کیونکہ تم اچھی لڑکی ہو۔ مہر نے کہا مطلب؟ عمر نے کہا بس ایسے ہی مہینے گزر گئے ہیں۔ مہر اور عمر دوست بن گئے، ہنستے بولتے رہتے تھے۔ ایک دن عمر نے کہا ماہر سچ بتاؤ، کب پیار ہوا مجھ سے؟ مہر نے کہا جس دن تم نے پیسے لینے سے انکار کیا تھا، اس دن سے۔ عمر نے کہا جھوٹی۔ مہر نے کہا سچ میں عمر جان۔ ایک سال بعد عمر نے مہر کے گھر میں رشتہ بھیجا۔ مہر نے ہاں کر دی۔ نکاح ہو گیا دھوم دھام سے۔ عمر نے کہا مہر سچ بتاؤ، ٹکٹ کیوں نہیں چھپایا تھا؟ مہر نے کہا چاہتی تھی تم مل جاؤ۔ عمر نے کہا مطلب؟ مہر نے کہا جان بوجھ کر ٹکٹ گرایا تھا تاکہ تم سے لڑائی ہو۔ عمر نے کہا شرارتی ہو تم۔ مہر نے کہا ہاں، تمہاری خاطر بنی 5 سال گزر گئے خوشی سے بھرے۔ عمر نے مہر کو کبھی دکھ نہیں دیا۔ مہر نے بھی عمر کو کبھی شکایت کا موقع ہی نہیں دیا۔ ان کی بیٹی پیدا ہوئی پیاری سی۔ عمر نے نام رکھا اس کا عنایا۔ عمر نے مہر کا ہاتھ پکڑا اور کہا شکریہ مہر، تم نے لاٹری کے ٹکٹ سے اصل محبت جیت لی۔ مہر نے کہا یہ سب اللہ کا کرم ہے۔ عمر نے کہا نہیں، تمہاری شرارت کا کرم ہے۔ یہ کہانی ختم ہوئی مگر سبق یہ رہا، کبھی کبھی لڑائی بھی محبت کی شروعات بن جاتی ہے۔ اگر دل میں نیت صاف اور دل سے سچا ہو، ہمیشہ اللہ ہنستے بستے جوڑے سلامت رکھے۔ آمین ثم آمین۔ ہمارے چینل کو لائک اینڈ سبسکرائب ضرور کیجیے تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو
آپ کے پاس بآسانی سے پہنچتی رہے گی۔ تو جزاک اللہ خیرہ۔ اوکے، اللہ حافظ۔